बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान। पंजाब में जैसा कि आप जानते हैं कि मुस्लिम लीग नवाज बरसर इक़्तिदार है और नवाज शरीफ साहब की साहबजादी मरीम नवाज शरीफ साहिबा पंजाब में वज़ारत आला के मनसब पर फाइज हैं। लेकिन मुस्लिम लीग नवाज के बहुत से लोग पंजाब हुकूमत से शिकायत करते दिखाई दे रहे हैं। उनका ये कहना है कि मरीम नवाज उनके जो मामलात थे उनको एड्रेस नहीं कर रही, चीफ मिनिस्टर ऑफिस उनको फैसिलिटेट नहीं कर रहा। ना सिर्फ मुस्लिम लीग नवाज के अरकान पंजाब असम्बली, इवन नेशनल असम्बली के जो लोग हैं वो भी ये शिकायत करते हैं कि वफाक से तो चलें फिर भी हमें थोड़ी सी फैसिलिटेशन मिल जाती है, हमारे मामलात के हवाले से, हमारे कामों के हवाले से हमें को थोड़ी सी सपोर्ट मिल जाती है, लेकिन पंजाब में बिल्कुल किसी तरह की फैसिलिटेशन नहीं मिल रही। और चंद अफराद हैं जो हमें पंजाब में दिखाई दे रहे हैं, जिनकी बातें सुनी जाती हैं, पंजाब की एडमिनिस्ट्रेशन जिनके मामलात को देख रही है, बकिया लोगों को तकरीबन जवाब ही है चीफ मिनिस्टर ऑफिस की जानिब से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी शिकायत करती है कि वफाक के साथ तो समहाउ हमारी चीजें बेहतर हैं, गो के गुज़श्ता कुछ अरसे से वफाक के साथ उनके मामलात बेहतर नहीं हैं, लेकिन पंजाब को वो भी मुसलसल क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि पंजाब गवर्नमेंट उनको बिल्कुल फैसिलिटेट नहीं कर रही। जिस वक्त दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने मिलकर हुकूमत बनाने का फैसला किया था, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की बात कर रहा हूँ, उस वक्त एक पावर शेयरिंग फार्मूला तय हुआ था और उसके अंदर पंजाब के लिए ये चीजें तय हुई थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जिन हलकों में लोग जीतकर पंजाब असम्बली में आए हैं उनके मामलात को पंजाब गवर्नमेंट देखेगी, उनके हलकों में तरक्याती काम उनके थ्रू करवाए जाएंगे। और जो बकिया हलके हैं जहां पर तहरीक पीपल्स पार्टी के लोग रनर अप हैं, यानी जिस तरह एक हलका है जहां पर मुस्लिम लीग नून जीती है, मुस्लिम लीग नून वहां पर तरक्याती काम अपने जीते हुए जो रुकन है उनके थ्रू करवाएगी। जहां पे आजाद मेंबर जीता या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मेंबर है वो जीता है, वहां पर मुस्लिम लीग नवाज अपने रनर अप के थ्रू जो है वो तरक्याती काम करवाती है। तो पीपल्स पार्टी ने यही कहा था कि जहां पर रनर अप पीपल्स पार्टी का बंदा है वहां पे और मुस्लिम लीग नून नहीं जीती हुई, यानी तहरीक इंसाफ जीती हुई है और पीपल्स पार्टी का बंदा रनर अप है, तो वहां पे आपने तरक्याती काम हमारे रनर अप जो हमारे उम्मीदवार थे उनके थ्रू करवाने। तो ये चीजें इलेक्शंस के बाद गवर्नमेंट फॉर्मेशन से पहले तय हो गई थी, लेकिन अभी रनर अप तो दूर, जो जीते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग उनके काम भी पंजाब हुकूमत नहीं कर रही। पहले जब एक मरतबा नाराजगी हुई तो उसके बाद एक सेक्रेटेरिएट बनाया गया और उस सेक्रेटेरिएट में जो है वो कुछ ब्यूरोक्रेट्स बिठाए गए जिनको ये कहा गया जी कि पीपल्स पार्टी के जो मामलात हैं वो इस सेक्रेटेरिएट के थ्रू एड्रेस किए जाएंगे। लेकिन अब उस सेक्रेटेरिएट में सिर्फ अच्छी चाय पीने को मिलती है, पीपल्स पार्टी के लोगों को अच्छी कॉफी मिलती है, स्टाफ वहां पर मौजूद होता है, बैठ के गपशप लगा सकते हैं, काम उस सेक्रेटेरिएट से भी पीपल्स पार्टी के लोगों का नहीं हो रहे। तो बहरहाल पीपल्स पार्टी तो दूर, यहाँ पे मैंने जिस तरह पहले भी आपको बताया कि मुस्लिम लीग नवाज के अपने लोगों के काम नहीं हो रहे, लेकिन मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने गुज़िश्ता एक साल के अंदर पंजाब के मामलात को जिस तरीके से चलाया है, वो अगर कंपैरिजन हम ड्रॉ करें बकिया 3 सूबों के साथ, खैबर पख्तूनख्वा के साथ, सिंध के साथ, बलूचिस्तान के साथ, तो कंपैरेटिवली बेहतर मामलात मरीम नवाज शरीफ साहबा ने पंजाब के अंदर चलाए। और शायद जो पहले 3 मिनट के अंदर मैंने आपको बातें बताई पीपल्स पार्टी के साथ, जो पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं पंजाब को लेकर और मुस्लिम लीग नवाज के अपने अरकान के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं पंजाब गवर्नमेंट को लेकर, तो वो शायद रीज़न है कि मरीम नवाज की परफॉर्मेंस कंपैरेटिवली बेहतर रही। उन्होंने जो ब्यूरोक्रेसी है उनको डायरेक्ट इंस्ट्रक्शंस दी हुई थी कि आप लोगों ने मेरे किसी भी रुकन के प्रेशर में आके काम नहीं करना, आप लोगों ने वही काम करना है जो आपको चीफ मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से जो इंस्ट्रक्शंस आएंगी। अब वो इंस्ट्रक्शंस ठीक है या नहीं, ये एक अलग डिबेट है। अभी हम देख रहे हैं कि तजावुज़ात के खिलाफ एक ऑपरेशन पंजाब में चल रहा है और बड़े बड़े बाजारों की वीडियोस भी आ रही हैं जिनकी पहले क्या हालत थी और अब ऑपरेशन के बाद वहां पर क्या सूरत हाल है। इवन मुस्लिम लीग नवाज के बहुत से लोग इसको अपोज कर रहे हैं। आज तो जावेद लतीफ साहब की एक वीडियो भी बड़ी सोशल मीडिया पर वायरल हुई। मैं पहले चाहता हूं कि आपको वीडियो भी सुनाऊं कि जावेद लतीफ साहब किस तरह अपनी हुकूमत के जो ऑपरेशन जो तजावुज़ात के खिलाफ उन्हीं की हुकूमत कर रही है उसके बारे में क्या कह रहे हैं। अंदर खून खराबा हो, जिनका एजेंडा शायद ये है कि शहर को बर्बाद कर दिया जाए। ये पुरसकून क्यों हैं शहर के लोग? ये डाके, चोरियां, कत्लो गारत पे क्यों नहीं बोलते? शायद आप उकसा रहे हैं कि शहर के लोग बाहर निकल आए। तो मैं आपको बताऊं, अगर हम निकले तो तुम अपने दफ्तरों में नहीं जा सकोगे। जावेद लतीफ साहब की गुफ्तगू आपने सुनी।
یہ صرف ایک جاوید لطیف صاحب نہیں ہے، اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو اس آپریشن سے پریشان ہیں، لیکن زیادہ تر عوام جو ہے وہ ان آپریشن سے خوش ہے، جن کو مشکلات تھیں، سڑکیں تنگ ہو چکی تھیں، رستے بلاک ہو رہے تھے، تو ایسے میں زیادہ تر لوگ پنجاب حکومت کے اس اقدام کو اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ میری گزشتہ دنوں پاکستان تحریک انصاف کے کچھ اراکین سے ملاقات ہوئی، وہ نیشنل اسمبلی میں بھی ہیں، پروونشل اسمبلی میں بھی ہیں، تو زیادہ تر لوگوں سے جب میں نے پوچھا کہ آپ عثمان بزدار اور مریم نواز شریف کا جو دور ہے ایز آف ناؤ ایز چیف منسٹر، اس میں آپ کیا تبدیلی محسوس کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ مریم نواز کا دور بہت بہتر ہے عثمان بزدار کے دور سے، اور کچھ لوگوں نے تو یہ تک کہا کہ مریم نواز کی یہ جو کچھ اقدامات ہیں، جس میں ستھرا پنجاب کو بالخصوص زیادہ تر لوگوں نے ہائی لائٹ کیا کہ اس کی وجہ سے ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نواز جو کافی پیچھے چلی گئی تھی عوام کے اندر، پبلک سپورٹ ان کی کافی کم ہو گئی تھی، یہ جو کچھ چیزیں ہیں جن میں ہونہار پنجاب جو انہوں نے پروگرام شروع کیا، اسٹوڈنٹس کو لے کے جو ان کے پروگرامز ہیں، یوتھ کو لے کے جو ان کے پروگرامز ہیں، یہ ستھرا پنجاب اور یہ جو تجاوزات کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے، تو زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ ان سے خوش ہیں، اور جو مسلم لیگ نواز کی سپورٹ پبلک میں کم ہوتی جا رہی تھی وہ شاید تھوڑی تھوڑی بہتر ہونا شروع ہو گئی ہے۔ یعنی مریم نواز کی جو پرفارمنس رہی ہے گزشتہ ایک سال کے اندر، اس نے ناراض تو کیا ہے مسلم لیگ نواز کے اپنے اراکین کو، وہ قومی اسمبلی سے ہوں، وہ پنجاب اسمبلی سے ہوں، ان کی کولیشن میں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے لوگوں کو ناراض کیا ہے، لیکن اپنے ووٹ بینک کو تھوڑا سا پرفارمنس کے ذریعے انہوں نے ریوائیو کیا ہے۔ لیکن پاکستانی سیاست کا ایک المیہ ہے، اور پاکستان میں سیاست کو لے کر، الیکشنز کو لے کے پبلک اپروچ کا بھی ایک المیہ ہے کہ ہم لوگ ان اقدامات کو اپریشیٹ تو کرتے ہیں، لیکن ووٹ ہم بیانیے پہ دیتے ہیں۔ بھارت میں بھی ریسنٹلی الیکشنز ہوئے نیو دلی کے اندر، اور وہاں پر عام آدمی پارٹی غالباً 22 نشستیں جیتنے میں کامیاب ہوئی، اور یہ وہ پارٹی ہے جو مسلسل 2 مرتبہ حکومت میں رہی ہے دلی کے اندر، اور بڑی میسو میجورٹی تھی ان کے پاس، اور انہوں نے ڈیلیور بھی کیا۔ جو دلی 2014 سے پہلے تھا اور جو اب 2025 میں ہے، جس طرح پبلک کو وہاں پہ فیسیلیٹیٹ کیا گیا، وہ 2014 سے اور 2025 کے اندر بڑا فرق ہے۔ بڑے بہترین پروجیکٹس جو ہیں وہ عام آدمی پارٹی کی گورنمنٹ نیو دلی میں لے کے آئی، لیکن ان الیکشنز کے اندر 20-22 سیٹیں انہوں نے جیتیں، اور بی جے پی جو ایک ایکسٹریمسٹ جماعت سمجھی جاتی ہے وہ جیت گئی، کیونکہ بھارت کے اندر اس کا بیانیہ چل گیا، جو ایک ایکسٹریمزم کو سپورٹ کرنے والا بیانیہ، ہندوتوا کا بیانیہ جو ہے بی جے پی کا، وہ چلا اور عام آدمی پارٹی کو ووٹ مل گیا۔ تو پاکستان کے اندر یہ المیہ ضرور ہے کہ ہم لوگ بیانیے کے پیچھے چل پڑتے ہیں، پرفارمنس کو نہیں دیکھتے، لیکن اگر پرفارمنس کی بات کریں، ایک سال کا کمپیریٹیو انالیسس کریں چاروں صوبوں کا، پنجاب کا، سندھ کا، خیبر پختونخوا کا اور بلوچستان کا، تو یقینی طور پر مریم نواز کی پرفارمنس بہتر رہی ہے بقیہ 3 صوبوں میں جو پرفارمنس رہی ہے وزرائے اعلیٰ کی۔ لیکن اب جو نواز شریف صاحب ملاقاتیں کر رہے ہیں اپنے اراکین سے، اس کے بعد یہ توقع کی جا رہی ہے اور اس بات کا امکان ہے کہ اب ان کے اراکین کو ایڈجسٹ کیا جائے گا، کیونکہ ناراضیاں بہت زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں، اور مسلم لیگ نواز یہ سمجھ رہی ہے کہ اب اپنے اراکین کو تھوڑا سا خوش کرنا ہے، اور شاید آنے والے دنوں میں پنجاب میں 10 کے قریب افراد کو بھی کابینہ کے اندر شامل کیا جائے گا، جن میں میجورٹی جو ہے وہ ساؤتھ پنجاب سے اراکین کی ہو سکتی ہے، اور کچھ کولیشن میں جو ان کی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سے بھی کچھ لوگوں کو کابینہ کے اندر ایڈجسٹ کیے جانے کا امکان ہے۔ تو مسلم لیگ نواز اب گزشتہ 1 سال کے اندر پنجاب کو جس طرح چلا رہی تھی، اب تھوڑا سا سٹائل چینج ہوگا، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، لیکن دیکھتے ہیں کہ جو 1 سال کی پرفارمنس تھی، اس سٹینڈرڈ کو آگے مینٹین کیا جاتا ہے یا پھر آگے معاملات خراب ہوتے ہیں۔ لیکن ابھی اپروچ یہ ہے کہ ایون تحریک انصاف کے لوگ بھی مریم نواز کی اس کارکردگی کو اپریشیٹ کر رہے ہیں۔